مان सकती कि ये मेरे ही शौहर हैं, लेकिन जब मैंने उनकी शक्ल देखी, मैंने उनके मुँह से कपड़ा हटाया तो वो मेरे ही शौहर निकले। तो मैं उधर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी और मैं वहीं पे बेहोश हो गई थी। मुझे कुछ पता नहीं चला मेरे साथ क्या होता रहा, लेकिन मैं उस चीज़ को नहीं मान सकती थी। मेरे लिए बहुत ज़्यादा दर्दनाक अज़ियत थी। जैसे ही इद्दत के दिन ख़त्म हुए तो हमसायों ने भी साथ छोड़ दिया। मालिक मकान ने भी धमकियाँ देनी शुरू कर दी। उसने मुझे अच्छा। कहा, पिछले 2-3 महीनों का भी जो किराया है वो भी तुम दो, और अगले जो हैं वो भी 2 महीने गुज़र चुके थे, उसका भी तुम्हें देना होगा। मैंने कोशिश तो बहुत ज़्यादा की थी, मैंने उनको कॉल्स वग़ैरह भी बहुत की, लेकिन उन्होंने दोबारा मुझे यही कहा कि हमारा तुमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है, तुम जाओ, और आइंदा से हमसे राब्ता करने की या हमारे पास आने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं ऐसे नहीं गई फिर। मैं लोगों के घर में काम कर लेती हूँ, जिसकी वज़ह से मुझे 2 टाइम का खाना कहीं से मिल जाता है कभी, और कभी तो वो भी नहीं मिलता। तो अभी तो मेरे पास कमाने का कोई भी ज़रिया नहीं है, लेकिन बस मैं 2 टाइम की रोटी पूरी कर रही हूँ। तो मुझे एक ऐसे इज़्ज़तदार शख़्स और एक मैच्योर बंदे की ज़रूरत है जो मेरा साथ दे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अरसलान राजपूत और आप देख रहे हैं अमन पाकिस्तान। आज हमारे साथ एक ऐसी बहन मौजूद है जो वेल एजुकेटेड भी हैं, शहर में इन्होंने पढ़ाई की, वहाँ से दोबारा गांव गए, या घर वालों ने किस तरह से इन्हें घर से निकाल दिया या खुद निकली हैं, क्या ऐसे मामला बने कि आज ये हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बहन, बताइएगा कि आप अच्छी पढ़ी लिखी भी हैं, वेल एजुकेटेड भी हैं, हॉस्टल में पढ़ी हैं, कॉलेज में पढ़ी हैं, तो ऐसे क्या मामला बने हैं कि आज आप तन्हा और अकेली इस दुनिया में रह गई हैं? माँ बाप ने भी साथ छोड़ दिया, रिश्तेदारों ने भी छोड़ दिया, सब ने साथ छोड़ दिया, तो आज आप यहाँ पे मौजूद हैं। मैं बेसिकली लाहौर की रहने वाली नहीं हूँ। मेरा ताल्लुक़ एक छोटे से गाँव से है, उकाड़ा से मैं बिलॉन्ग करती हूँ, और लाहौर में मैं सिर्फ़ स्टडी करने के लिए आई थी। तो हम्म। मैं स्टडी कर रही थी, स्टडी के दौरान ही जब मुझे छुट्टियाँ हुई तो मैं अपने घर वापस गई छुट्टियाँ गुज़ारने के लिए। तो मेरे वालिदैन ने मुझे कहा कि तुम्हारी शादी हमने कर देनी है, आगे तुम पढ़ाई वग़ैरह कुछ नहीं कर सकती। तो उस दौरान उन्होंने जिस लड़के से मेरी शादी का सोचा वो बिल्कुल भी पढ़ा लिखा नहीं था। वहीं का खेती-बाड़ी करने वाला एक मज़दूर सा शख़्स था, जिसके साथ मेरी शादी करने के लिए वो हम्म। सोच रहे थे। लेकिन मैंने उससे शादी करने के लिए इनकार कर दिया और मैं लाहौर वापस आ गई। तो इस दौरान मैंने सोचा था कि मैं शादी अपनी सोच के मुताबिक एक शख़्स पढ़े लिखे से करूँगी, जिस तरह से मैं हम्म। पढ़ी हूँ उस तरह। तो मैं अपनी क्लास में थी, मेरा एक क्लास फ़ेलो था, मेरी उसके साथ बातचीत हुई। उसने मेरे साथ जो है ना वो दोस्ती के लिए मेरे साथ हाथ बढ़ाया, लेकिन मैंने उसको कहा कि अगर तुम मेरे से दोस्ती करना चाहते हो तो तुम्हें मेरे से निकाह करना होगा, और अच्छा। उसके लिए मेरे घर रिश्ता भेजना होगा। तो उसने मेरे घर पे रिश्ता भी भेज दिया, लेकिन मेरे घर वालों ने उससे शादी के लिए इनकार कर दिया। उससे शादी के लिए वो राज़ी नहीं हुए, और रिश्ता भी उन्होंने वापस भेज दिया लाहौर। अच्छा, तो जिससे वो घर वाले करना चाहते थे, आप उससे कर लेती, उससे आपने क्यों नहीं किया? क्योंकि वो शख़्स जो है वो मेरे काबिल नहीं था। मैं जिस तरह चाह रही थी एक पढ़ा लिखा सुलझा हुआ इंसान, वो उस तरह का नहीं था। तो मुझे जो है ना वो हम्म। एक पढ़ा लिखा। तो उसके बाद आपने फिर अपनी मर्जी से शादी कर ली? मैंने बिल्कुल ऐसा ही किया, फिर मुझे मजबूरन ये कदम उठाना पड़ा। मैंने उससे निकाह कर लिया, और हम लोग एक किराए के मकान में रहना शुरू हो गए। तो हम लोग किराए के मकान में ही रह रहे थे, मेरी शादी को कुछ ही अरसा गुज़रा था। तो ऐसा हुआ एक दिन कि मेरे शौहर जो थे, वो 3 दिन से घर वापस ना आए। मैं उनके बारे में बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। मैंने उनको इतनी कॉल्स की, उनका फ़ोन भी बंद जा रहा था, उनसे कोई कॉन्टैक्ट नहीं हो रहा था, और मेरे पे ये असरात तारी हो गए कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, क्योंकि मैं बहुत अकेली थी। अगले ही दिन मैं बैठी थी तो मुझे किसी अननोन नंबर से कॉल आना शुरू हो गई। मैंने उठाया, हॉस्पिटल के नंबर से फ़ोन कॉल थी। मैंने हम्म। अटेंड की। उन्होंने मुझे कहा कि एक जो है ना शख़्स की हमें मैयत जो है वो मिली है, लेकिन उसका सारा बायोडाटा निकलवाने के बाद उसकी शनाख्त हुई है कि वो आपसे कॉन्टैक्ट में था, हम्म। आपसे जो है ना उसके कोई लिंक्स हैं, तो वो कौन है? तो जब आपको ये सारे मामलात का पता चला, जब आपने निकाह किया, ये सारे मामलात किए, तो आपने उस शख्स की फैमिली से नहीं आप मिली थी? उसने आपको अपनी फैमिली में नहीं मिलाया था कि मेरे माँ बाप हैं, बहन भाई हैं?
کہ ابھی کچھ ہی عرصہ گزرا تھا ہماری شادی کو، تو اس نے مجھے کہا کہ ابھی کچھ ٹائم گزارو تو میں اگلے ہی دنوں میں اپنی فیملی سے تمہیں ملوا دوں گا، کیونکہ ہماری شادی کو ابھی ہوئے ہی 2-3 مہینے تھے، اچھا، زیادہ ٹائم نہیں گزرا تھا، تو اس وجہ سے کچھ چیزیں تھیں۔ جب ایسا ہوا ہاسپٹل جب گئی ہیں ان کی آپ نے میت دیکھی تو اسے کیا ہوا تھا؟ ڈیتھ کا باعث کیا چیز بنی؟ پہلے تو میں اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئی، میں نے کہا کہ میں نہیں مان سکتی کہ یہ میرے ہی شوہر ہیں، لیکن جب میں نے ان کی شکل دیکھی، میں نے ان کے منہ سے کپڑا ہٹایا تو وہ میرے ہی شوہر نکلے، تو میں ادھر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی اور میں وہیں پہ بے ہوش ہو گئی تھی، مجھے کچھ پتہ نہیں چلا میرے ساتھ کیا ہوتا رہا، لیکن میں اس چیز کو نہیں مان سکتی تھی، میرے لیے بہت زیادہ دردناک اذیت تھی۔ تو جب آپ کے شوہر تھے، جب ان کی ڈیتھ ہو گئی، وہ اس دنیا میں نہیں رہے، اس کے بعد آپ نے کیا کیا؟ جب وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو عدت کے عرصے میں تو مجھے اتنی چیزیں جو ہیں وہ فیل نہیں ہوئی، کیونکہ میرے ہمسایوں نے میرا بہت زیادہ ساتھ دیا تھا۔ عدت کے دوران وہ مجھے کھانا بھیجتے تھے ٹائم کے ٹائم، اور میرا جو مالک مکان تھا اس نے بھی مجھے تنگ نہیں کیا تھا، کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ یہ ایک اکیلی عورت ہے، یہ اب کہاں سے ارینج کر کے مجھے دے گی کرایہ وغیرہ۔ جیسے ہی عدت کے دن چل رہے تھے اس نے مجھے کرائے کے لیے کچھ بھی نہیں بولا، لیکن جیسے ہی عدت کے دن ختم ہوئے تو ہمسایوں نے بھی ساتھ چھوڑ دیا، مالک مکان نے بھی دھمکیاں دینی شروع کر دی، اس نے مجھے اچھا، کہا پچھلے 2-3 مہینوں کا بھی جو کرایہ ہے وہ بھی تم دو، اور اگلے جو ہیں وہ بھی 2 مہینے گزر چکے تھے اس کا بھی تمہیں دینا ہوگا۔ تو جب یہ سارا کچھ ہوا تو آپ نے اپنے ماں باپ پاس نہیں گئی؟ اپنے ماں باپ کو نہیں آپ نے بتایا کہ میرے سے چلیں یہ غلطی ہو گئی ہے، میرا شوہر بھی اب اس دنیا میں نہیں رہا، اس طرح سے مس ہیپ ہو گیا ہے، تو آپ اپنے والدین کے پاس نہیں گئی؟ کیونکہ شادی سے پہلے ہی انہوں نے مجھے کہہ دیا تھا، میں ان کے پاس جب گئی تھی شادی کر کے، انہوں نے کہا تھا آج کے بعد ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے، تم ادھر دوبارہ کبھی بھی نہ آنا، تو میں اس سچویشن میں پھر ان کے پاس مطلب انہوں نے سیدھا سیدھا آپ کو لا تعلقی کر دی تھی، مطلب اپنے آنے سے منع کر دیا؟ بالکل ایسا ہی ہے، پھر میں نہیں جا سکتی تھی ان کے پاس بھی، میرا جانا نہیں بنتا تھا۔ تو آپ ایک بیٹی ہیں، ماں باپ تو اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، تو آپ نے کوشش بھی نہیں کی ماں باپ کو منانے کے لیے، یا کبھی کال وغیرہ کی ہو آپ نے؟ میں نے کوشش تو بہت زیادہ کی تھی، میں نے ان کو کالز وغیرہ بھی بہت کی، لیکن انہوں نے دوبارہ مجھے یہی کہا کہ ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، تم جاؤ، اور آئندہ سے ہم سے رابطہ کرنے کی یا ہمارے پاس آنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، تو میں ایسے نہیں گئی پھر۔ تو اب آپ کی عدت بھی پوری ہو گئی ہے، 3-4 ماہ بھی شوہر کی ڈیتھ کو ہو گئے ہیں، گزر گئے ہیں، تو ابھی کھانا پینا تو انسان نے ہوتا ہے، رہنا سہنا، کپڑے بھی ضروری ہیں، ہر چیز ضروری ہے، تو کس طرح سے آگے آپ نے کیا سوچا زندگی کے بارے میں؟ بھی کافی زندگی بھی پڑی ہے، کھانا پینا کس طرح سے کریں گی، رہن سہن کس طرح سے کریں گی، مالک مکان کا جو رینٹ ہے وہ کس طرح سے دیں گی، اور کتنا کا رینٹ ہے؟ رینٹ جو ہے وہ ماہانہ 10,000 روپیہ ہے، تو ابھی تک تو میں جو گزارا کر رہی ہوں، میں لوگوں کے گھر میں کام کر لیتی ہوں، جس کی وجہ سے مجھے 2 ٹائم کا کھانا کہیں سے مل جاتا ہے کبھی، اور کبھی تو وہ بھی نہیں ملتا، تو ابھی تو میرے پاس کمانے کا کوئی بھی ذریعہ نہیں ہے، لیکن بس میں 2 ٹائم کی روٹی پوری کر رہی ہوں۔ آگے بس میرا کیمرے کے سامنے آنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ کوئی اگر دیکھنے والوں میں سے میری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو مجھے ایک ایسے عزت دار شخص اور ایک میچور بندے کی ضرورت ہے جو میرا ساتھ دے، اور میرے ساتھ میرا جو کرایہ ہے، میرے اوپر بوجھ ہے، وہ میرا اتارے، کیونکہ مالک مکان نے بہت دھمکیاں دی ہیں، وہ میرے اوپر کیس کر دے گا، کیونکہ میں اس کے مکان میں ہوں، اور وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے اس کے مکان پہ قبضہ کر لیا ہے۔ مطلب جیسے کہ عورتیں اکیلی ہو کے اپنے آپ کو قابض کر لیتی ہیں کہ عورت کے حقوق بھی کچھ زیادہ ہیں، اور وہ اس طرح کے معاملات سے ڈر ہے تھوڑا۔ ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے۔ تو ابھی ٹوٹل آپ کے اوپر کتنا کو قرضہ ہے کہ اتنے کو پیسے ارینج ہو جائیں تاکہ آپ کی زندگی تھوڑی آسان ہو جائے، آپ مطلب کہ تھوڑی آسانی پیدا ہو جائے؟ قرضہ میرے اوپر 60 سے 70 ہزار ہے، جس کی وجہ سے میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ 60-70 ہزار روپے آپ کے لیے بوجھ بنا ہوگا؟ ہاں جی بالکل میری تو 60-70 ہزار تک ارینج ہو جائیں تو آپ کی زندگی سکون میں ہو جائے گی، رینٹ وغیرہ بھی آپ کے کلیئر ہو جائیں گے؟ ابھی کے لیے تو میرے رینٹ وغیرہ سب کلیئر ہو جائیں گے، لیکن میری آگے والی جو زندگی ہے اس کے بارے میں مجھے پھر کچھ سوچنا پڑے آگے گا۔ آپ نے کیا سوچا اپنی باقی زندگی کے لیے؟ آگے میں یہ چاہتی ہوں کہ بس کوئی شخص ہو جو میرے سے نکاح کر لے، مجھے 2 ٹائم کی عزت کی روٹی دے، اور مجھے اپنے گھر میں چھت دے، اور میرے ساتھ صحیح عزت سے رہے۔ کس طرح کا شخص ہونا چاہیے؟ اس میں آپ کیا چیزیں دیکھتی ہیں جو آپ کا شوہر بننے کے لائق بھی ہو؟
मुझे कोई ख़ास ऐज वग़ैरह का तो नहीं है कि उसकी ऐज मेरे मेरे मुताबिक हो या वो पढ़ा लिखा ज़्यादा हो। बस एक मैच्योर बंदा हो, समझदार हो, अक्ल वाला हो, जो एक इज़्ज़त करना जानता हो और और आप अकेली हैं, आपको सारी ज़िंदगी साथ लेके चले। मुझे सारी ज़िंदगी साथ लेके चले। जी, तो नाज़रीन, कहानी को ज़्यादा लंबा नहीं करते। वो भी अभी उनके शौहर की भी डेथ हुई है, उसका भी इन्हें गम है और काफ़ी ज़्यादा इमोशनल भी है, माँ-बाप ने भी छोड़ दिया है। बहरहाल 60-70 हज़ार रुपए इनके ऊपर कर्ज़ा, आगे अकेली हैं, आगे कोई अच्छा साथी देख रही हैं, कोई जो इनके साथ ज़िंदगी गुज़ार सके, जो इनके साथ आगे ज़िंदगी में चल सके। सिर्फ़ सीरियस लोग ही राब्ता करें, जो आगे इनके जो कर्ज़ा है उसमें इनकी हेल्प आउट कर सकते हैं या छात दे सकते हैं या आगे चलना चाहते हैं। सिर्फ़ सीरियस लोग ही राब्ता करें, तंग करने वाले फ़िज़ूल लोग राब्ता ना करें। नंबर स्क्रीन के ऊपर चल रहा है। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।